जैसे यरूशलेम पहाड़ों से घिरा है, वैसे ही अब से बता खुदावंद अपने लोगों को घेरे रहेगा। मेरे अजीज़ों, आप दुनिया के किसी भी मुल्क में हैं, किसी शहर में हैं, गांव में हैं, कस्बा में हैं, मेरा ईमान है कि उस पे ईमान रखने वाले हमेशा उसकी हिफाजत में होते हैं। आपको थोड़ा सा अजीब लग रहा होगा कि मैं कहाँ खड़ा हूँ। ये एक मोटरवे का ब्रिज है जहाँ मैं खड़ा हूँ। बड़ा अच्छा मौसम है, सूरज है मेरे सामने, बिल्कुल सूरज है। काफ़ी अच्छा मौसम था आज। अब देख रहे हैं कि गाड़ियाँ आ रही हैं, जा रही हैं, ज़िंदगी का सफ़र जारी है। कुछ नई गाड़ियाँ हैं, कुछ पुरानी गाड़ियाँ हैं, और ये कुछ लोग पहले अपनी मंजिल पे पहुँचेंगे, कुछ लेट पहुँचेंगे, लेकिन इनमें कुछ ऐसी गाड़ियाँ भी हो सकती हैं, ऐसा ना हो लेकिन होता है। कुछ गाड़ियाँ ऐसे भी हैं जो किसी वक्त भी रास्ते में ख़राब हो सकती हैं, क्योंकि मशीनरी है, इसके बारे में कोई भी गारंटी नहीं होती। नई कार हो, पुरानी कार हो, कहीं भी ये ख़राब हो सकती है, लेकिन इसको रेस्क्यू करने के लिए भी कुछ ना कुछ बंदोबस्त है। इसी तरह मैं भी एक दिन मोटरवे पे जा रहा था, तो मैंने अपनी साइड पे एक बूथ देखा, टेलीफोन बूथ लगा हुआ था, जिस पे लिखा हुआ था SOS, जो एमरजेंसी में आप उस पर कॉल कर सकते हैं। मुख्तलिफ नाम दिए होते हैं, एमरजेंसी टेलीफोन। और मेरा कभी ऐसा एक्सपीरियंस नहीं हुआ, लेकिन मेरे ख्याल से ये डायरेक्ट नंबर जाता है ट्रैफिक पुलिस को, वो आते हैं और वो आपको रेस्क्यू करते हैं। मेरे अजीज़ों, इस बात को लेते हुए मैं गाड़ी में बैठा सोच रहा था कि जब हमारी गाड़ी ख़राब होती है, जो एक मशीन ख़राब होती है, तो उसको रेस्क्यू करने के लिए हम पुकारते हैं। उसमें चंद घंटे लग सकते हैं। कभी कभी मेरे साथ एक मरतबा हुआ था, काफ़ी टाइम लग गया था रिकवरी गाड़ी को कॉल करने के लिए और उसको आने में। तो इसी तरह जब हम अपनी ज़िंदगी में होते हैं, इंसानी ज़िंदगी में, जब हमारी ज़िंदगी का एक सफ़र जिसमें हम गुज़र रहे होते हैं, वो भी एक मशीन की तरह है। एक मोटरवे पे हम रन कर रहे होते हैं, जिसमें मुख्तलिफ़ किस्म के लोगों के साथ हमारे कंपटीशंस होते हैं, जाम में कंपटीशंस होते हैं, लेकिन हम चलते जाते हैं। कभी कभार हमारी ज़िंदगी में ऐसे लम्हात भी आते हैं जिनमें हम मायूस हो जाते हैं, जिनमें हम परेशान हो जाते हैं, दुख आ जाते हैं, गम आ जाती हैं, तकलीफ़ें आ जाती हैं। बच्चों की तरफ से, बीमारी की सूरत में, जॉब्स की सूरत में, हमारी ज़िंदगी में बहुत से ऐसे लम्हात होते हैं कि हम परेशान हो जाते हैं। तो इस बात को लेते हुए मैंने सोचा कि जब हमारी ज़िंदगी में कोई गम, दुख, तकलीफ़ होता है, तो ऐसा कौन सा रेस्क्यू नंबर है जिस पे हमें कॉल करनी चाहिए। मेरी एक बड़ी फेवरेट आयत है, मेरी पसंदीदा आयत है यिर्मयाह 33 और उसकी 3। वहाँ लिखा हुआ है कि मुझे पुकार और मैं तुझे जवाब दूंगा, और बड़ी बड़ी और गहरी बातें जिनको तू नहीं जानता तुझ पे ज़ाहिर करूंगा। हालेलुया। मेरे अज़ीज़ों, बड़ी खूबसूरत आयत, बड़ा खूबसूरत खुदावंद का वादा है। अगर आप भी ज़िंदगी के सफ़र में किसी वजह से मायूस हो चुके हैं, किसी वजह से आपके लिए कोई मदद नहीं है, किसी भाई की तरफ से, किसी बहन की तरफ से, किसी रिश्तेदार की तरफ से, किसी दोस्त की तरफ से, आप समझते हैं कि मैं अकेला रह चुका हूँ, मेरी ज़िंदगी में कोई मददगार नहीं है, कोई मुझे उठाने वाला नहीं है, कोई मुझे छुड़ाने वाला नहीं है, कोई मेरी तकलीफ़ में मेरा मददगार नहीं है, तो आज इस बात पे गौर कीजिए। आपके लिए एक रेस्क्यू नंबर है, और वो नंबर है यिर्मयाह 33 और उसकी 3। खुदावंद का बड़ा खूबसूरत वादा है कि मुझे पुकार और मैं तुझे जवाब दूंगा, और बड़ी बड़ी और गहरी बातें जिनको तू नहीं जानता तुझ पे ज़ाहिर करूंगा। अगर मेरे अजीज़ों, आप ज़िंदगी के किसी भी हिस्से में, किसी भी एरिया में आप स्ट्रगल कर रहे हैं, आप अपने बच्चों की वजह से परेशान हैं, अपनी जॉब की वजह से परेशान हैं, अपने दोस्तों की वजह से हर्ट हुए हैं, आप अपने बहन भाइयों की तरफ से हर्ट हुए हैं, अपने माँ बाप की तरफ से हर्ट हुए हैं, तो उम्मीद रखिए आपके लिए एक रेस्क्यू नंबर है। वो हरगिज़ देर नहीं करेगा। ये जो टेलीफोन बूथ लगे होते हैं, उनके लिए आपको घंटों इंतज़ार करना पड़ता है, घंटों आपको उनके लिए सब्र करना पड़ता है, देखना पड़ता है कि कब आते हैं। लेकिन एक ऐसा नंबर यिर्मयाह 33 और उसकी 3 में है कि मुझे पुकार। अगर आज तक आपने अपनी ज़िंदगी में यीशु को, उसकी कुदरत को अपनी ज़िंदगी में नहीं आजमाया, खुदा को अपनी ज़िंदगी में नहीं आजमाया,
اس کے ایمرجنسی نمبر کو نہیں آزمایا، تو آج میرے اور آپ کے پاس یہ اپرچونٹی ہے کہ ہم خداوند کے سامنے گریں، اس کے قدموں میں آئیں اور اس سے کہیں کہ خداوند میں لاوارث ہو چکا ہوں، میں بے بس ہو چکا ہوں، میرے پاس کوئی مدد نہیں ہے، میں کس کو پکاروں، کس سے مدد مانگوں؟ آپ اسے پکاریے، اس سے کہیے خدا میں اپنے آپ کو تیرے حوالہ کرتا ہوں، میری ساری امیدیں ٹوٹ چکی ہیں، میرے سہارے میرا سب کچھ لٹ چکا ہے، لیکن میں آج تیرے پاس آتا ہوں خدا۔ میں اپنے بچوں کی وجہ سے پریشان ہوں، ان کی ایجوکیشن کی وجہ سے، ان کی جابز کی وجہ سے پریشان ہوں، اپنے آپ کی وجہ سے پریشان ہوں، میرے پاس اچھی جاب نہیں، اچھا بزنس نہیں ہے، کاروبار نہیں ہے۔ آپ کو آپ کی جاب پہ بڑے سے چیلنجز ہو سکتے ہیں، اپنوں کی وجہ سے چیلنجز ہو سکتے ہیں، لیکن یسوع کو پکاریے، وہ آپ کے لیے، آپ کی مدد کے لیے ہمیشہ کھڑا رہتا ہے، کچھ دیر نہیں کرتا، وہ آپ کے لیے کھڑا ہے۔ آپ اپنی کسی بھی پریشانی میں ہیں، میرا ایمان ہے کہ جب آپ اسے پورے دل سے ایمان کے ساتھ پکاریں گے تو وہ آپ سے بات کرے گا، وہ آپ کے رویا میں آپ سے بات کرے گا، آپ کے خوابوں میں آپ سے بات کرے گا۔ اگر آپ اپنی زندگی میں ناکام ہو چکے ہیں، آپ کے پاس کوئی رستہ نہیں رہا، آپ کے پاس اٹھنے کے لیے کوئی سہارا نہیں ہے، تو آج یسوع آپ کے لیے سہارا بن سکتا ہے۔ آپ اسے اپنی زندگی میں لے سکتے ہیں۔ یسوع کو اپنی زندگی میں لیجئے اور اس سے وعدہ کیجئے کہ آئے خداوند، جب تک میں اس دنیا میں ہوں، جب تک اس دھرتی میں زندہ ہوں، میں تیرے ساتھ چلنے کا وعدہ کرتا ہوں، میں تیرے ساتھ چلنے کا وعدہ کرتی ہوں۔ میرے عزیز، میرے بھائی، میری بہن، میرے بزرگوں، نوجوانوں، آپ مایوس مت ہوئیے، آپ اپنی زندگی میں سے مایوسی کو نکال دیجئے۔ مایوسی آپ کو کچھ دینے والی نہیں ہے۔ مایوسی کا حل صرف اور صرف میری اور آپ کی زندگی میں ایک ہی ہے، اور his name is Jesus، اس کا نام یسوع ہے۔ وہ آپ کو تسلی دے گا، اطمینان دے گا، اگر آپ سچے دل سے اپنی زندگی اس کے حوالہ کرتے ہیں۔ ریپینٹنس، اپنے آپ کو 190 ڈگری سے موڑ کے یسوع کے پاس رجوع کریں گے تو وہ آپ کے پاس آئے گا، وہ آپ کو کمفرٹ دے گا، دیر نہیں لگے گی۔ جیسے ہی آپ اس کو پکاریں گے وہ آپ کی زندگی میں آئے گا، اور ہمیشہ تک جب تک آپ اس دنیا میں ہیں، اگر آپ وفاداری کے ساتھ اس کے ساتھ زندگی گزاریں گے تو وہ آپ کو ہمیشہ اپنی پناہ میں رکھے گا، ہمیشہ آپ کی خواہشات کے مطابق آپ کو وہ سرفراز کرے گا، آپ کو سربلند کرے گا۔ میرا یہ ایمان ہے۔ تو میرے عزیزو، آج کا یہ چھوٹا سا پیغام جو میرے اور آپ کے لیے ہے کہ اگر ہم بھی زندگی کے سفر میں مایوس ہو چکے ہیں تو خداوند کے پاس آئیے، وہ آپ کو پناہ دے گا، وہ آپ کو اپنے پروں تلے چھپا لے گا۔ میں آپ کے لیے چھوٹی سی دعا کرنا چاہتا ہوں۔ اب میرے ساتھ اپنی آنکھیں بند کیجیے، آپ دنیا میں کہیں بھی بیٹھے ہوئے ہیں، اگر آپ اس ویڈیو کو دیکھتے ہیں تو میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں۔ اپنی آنکھیں بند کریے۔ اے میرے خدا، لشکروں کے خدا، ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کے خدا، میں تیرا شکریہ ادا کرتا ہوں خدا، آج کے اس خوبصورت دن کے لیے جو تو نے مجھے دیا۔ میں تیرا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ خداوند تو نے مجھے یہ ایک سوچ دی خدا، کہ میں اس بات کو جو میرے دل میں بات آئی خدا، میں تیرے لوگوں کے ساتھ شیئر کر سکوں۔ اور خدا، جو کو میری بہن، میرا بھائی، میرا بزرگ، نوجوان جہاں کہیں بھی ہے، جو اس دعا کو سنے خدا، اور تجھ پہ ایمان لے کے خدا، تجھ پہ تقویٰ کر کے خدا، وہ تجھ سے دعا کرے تو اس کی دعا کو سننا خدا۔ میں خداوند اپنے ہاتھ تیرے یروشلم کی طرف اٹھاتا ہوں خدا۔ اے بنی اسرائیل کے خدا، میں تیرا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ تو نے ہمیں آج تک سنبھالے رکھا خدا، ہمیں آج موقع دیا کہ ہم اس کلام کے وسیلہ سے خدا، اس میسج کے وسیلہ سے خدا، ہم تیری طرف رجوع لائیں، تاکہ خداوند ہم اپنی تمام ان تکلیفوں سے، بیماریوں سے خداوند چھٹکارا پائیں، اور خداوند ہم ایک اچھی اور خوبصورت زندگی تیرے ساتھ گزار سکیں۔ ہمارے اندر خداوند عقل اور فہم کو خداوند بھر دے خدا، تاکہ ہم اپنی زندگی میں خدا ہمیشہ تیرے نام کو عزت اور جلال دینے کا باعث بنے۔ میں یہ دعا خدا تیرے یسوع نام سے مانگ لیتا ہوں، آمین۔